सना साहब, थैंक यू सो वेरी मच फॉर योर टाइम. इतनी रुकावटों के बावजूद भी इतनी बड़ी तादाद में लोग कैसे जमा कर लेते हैं इतने लोग? ये लोगों की मोहब्बत है अपने सियासत के साथ, अपने वतन के साथ. बिलखुसूस ये जो मुतालबा है, ये इसका कोई सियासी पहलू नहीं है, लेकिन इसका कम अज़ कम बलूचिस्तान के लोगों की सकाफ़त, रिवायात, औरत की कद्र और इज़्ज़त से जो है बराह रास्त ताल्लुक़ है. तो इसलिए बलूचिस्तान के तमाम क़ुव्वतों ने, बिलखुसूस सियासी जमातों ने, मजहबी तंजीमों ने, जमातों ने, ज़मींदारों ने, ताजरों ने, तालिब इल्मों ने, यहाँ के मकामी आबादी और कबाइल ने, सब ने इस सिलसिले में बहुत दिल खोल कर, न सिर्फ इस धरने में बल्कि जो लॉन्ग मार्च था जिसे सरकार ने ख़ुद धरने में तब्दील कर दिया, इसमें बड़ी तादाद में न सिर्फ शिरकत की है, बल्कि गुज़िश्ता 12 दिन से इर्द गिर्द के लोग जिस तरीके के मोहब्बत का और सखावत का मुज़ाहरा कर रहे हैं, यहाँ पर पानी पहुँचाना, खाना पहुँचाना, लोगों की जो है खिदमत करना, बीमारों की तीमारदारी करना, और जो लोग अपने साथ बिस्तरे वग़ैरह नहीं लाए हैं उनको बिस्तरे वग़ैरह फ़राहम करना. तो मेरे ख़्याल में सरकार ने न सिर्फ इस लॉन्ग मार्च को वो धरने में तब्दील कर दिया, बल्कि हमारी कुछ गुमगुश्ता जो रिवायात हैं काफ़ी अरसे तक हम भूल भी गए थे, इस धरने से लोगों में वो शऊर भी वापस आ गया है कि किस तरह एक दूसरे के साथ मिल बैठ कर बांटना है, खाना है, एक दूसरे के साथ ताउन करना है. तो ये 12 दिन जो है लोगों के लिए एक तरबियत गाह बन चुका है धरने से ज़्यादा. तो इसीलिए उस जज्बे की वजह से ये सब कुछ कायम और दायम है, और इसी जज्बे को मद्देनज़र रखते हुए चिल्तन के ये पहाड़ जो हैं किसी का भी रास्ता रोक नहीं पाते. इस चिल्तन से लोग अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, मुख्तलिफ गुज़रगाहों से, गाँवों से, देहातों से लोग यहाँ पर पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं. हुकूमत की बेइंतहा कोशिशों के बावजूद कि वो रुकावटें खड़ी कर रही हैं, ये रुकावटें बड़ी बेमानी हो गई हैं. लेकिन हम सिर्फ क्वेटा इसलिए ज़बरदस्ती नहीं जाना चाहते कि हम तसादुम का जो है रास्ता अख्तियार नहीं करना चाहते. सना साहब, एक ईद यहाँ पर गुजार ली, अब भी नहीं उठ रहे, क्या दूसरी ईद गुजारने का भी इरादा है? हमारे यहाँ ईद तो वैसे ही कोई इतनी अहमियत का आमिल होता ही नहीं है. हमारी ईद पे लोगों की खुशियाँ होती कहाँ हैं? आप देख रहे हैं बलूचिस्तान में गुज़श्ता 20 साल से लोगों की माशी, माली, सियासी, इंतज़ामी और माशरती सूरत हाल इतनी अबतर हो गई है कि ईद तो जब होता है कि तब आपके नौजवान रोज़गार पे हों, जब आपके बूढ़ों को अच्छी सेहत और की सहूलतें मुयस्सर हों, आपके बच्चे अच्छी दरसगाहों में जा रहे हों, आपकी ज़मीन और आपके मादनी वसाइल से आपको बड़ी अच्छी मईशत जो है आपकी बेहतर हो रही हो, आपको 24 घंटे बिजली मिल रही हो, आपको बड़ी अच्छी गुज़रगाहें और सड़कें मिल रही हों, आपके पास दुनिया की दीगर सहूलियात मौजूद हो, तो फिर ईद वहाँ पे मज़ा होता है. बाकी इन पहाड़ों में खुश रहने का जो तरीका है वो बलोचों ने बहुत सीख लिया है, गम को सहने का तरीका भी उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से सीख लिया है. तो अगर हमारे लिए हमने जिस तरह सरदार अख्तर मेंगल साहब और बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने एक तहिया कर लिया है कि हम उस वक्त तक धरना देंगे जब तक हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते, और अगर हुकूमत समझती है कि हमारे मुतालबात गलत हैं, ये तो वक्त साबित करेगा. हुकूमत ने इससे पहले भी गलतियाँ की हैं और ये दोबारा ये गलती दोहरा रहे हैं. जो बलोचों के दिल और दिमाग की जंग है हुकूमत पहले ही हार चुका था. अब नफसियाती तौर पर भी बलोच जो है जिस तरह मजबूत हो रहे हैं और हुकूमत के फ़ैसलों से जिस तरह लोगों के नफ़रत बढ़ रही है, उसका तो फ़ैसला मेरे ख़्याल आने वाला वक्त करेगा, और शायद उस वक्त पशेमानी बहुत होगी रियासती सतह पर, हुकूमती सतह पर, लेकिन उस पशेमानी का कोई फ़ायदा नहीं होगा. सर, आप क्वेटा शहर से भी बहुत दूर है, मस्तूंग शहर से भी बहुत दूर है, खाने पीने का और दीगर चीज़ों का इंतज़ाम कैसे कर रहे हैं? मसाइल हैं, मसाइल अपनी जगह पर मौजूद हैं, लेकिन मैंने जिस तरह आपको नहीं कहा कि बलोच जितने भी उनके इख्तिलाफ़ात, जितने भी उनके सियासी नज़रियाती दूरियां हों, लेकिन जब मुश्किल एक दूसरे पर आन पड़ती है तो एक दूसरे की मदद करते हैं. तो इस तकरीबन हमारे साथ जो वहाँ से इस लॉन्ग मार्च में वट से जब हम निकले हैं, जब हम आए हैं खुजदार, फिर सूरा, फिर कलात, फिर मुंगचर, कड़कूचा, मस्तुंग, तो तकरीबन आवाम की तादाद हज़ारों में थी, 15 से 20 हज़ार के करीब लोग थे. तो यहाँ पर तकरीबन बिल तरतीब उन्होंने पड़ाव भी किया, ईद भी इधर गुजारा, ईद की नमाज भी हुई. अभी भी लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, क्योंकि जब आप धरने की बात करते हैं तो ज़रूरी नहीं कि 20 हज़ार के करीब लोग यहाँ पर रुकें. ये अभी एक एहतजाजी धरने में तब्दील हो गया है, जिसमें लोग मुख्तलिफ जगह से जब आ जाते हैं तो अपने साथ खाने पीने का सामान भी ले आते हैं. अपने साथ जो है उन्होंने मुख्तलिफ यहाँ पर अज़ला ने जो दोस्त उनके थे उन्होंने अपने कैंप लगाए हैं. हर जगह जाएँ आपको मुख्तलिफ किस्म के इलाकों के लोग दोस्त, कोई खाना बना रहे हैं, कोई चाय बना रहा है, कोई एक दूसरे की खिदमत कर रहा है. तो खाने पीने वगैरह की चीज़ें इर्द गिर्द से हम लाते आ रहे हैं, लेकिन अभी कुछ दिनों से उन्होंने वो भी सख्ती कर दी, यानी नोशकी के रास्ते को द्रींगढ़ और कानक के रास्ते पहुँचने के लिए भी अब बहुत बड़ी रुकावटें उन्होंने खड़ी कर दी. हमारा राब्ता मस्तुंग से भी मुनक़ता करने के लिए उन्होंने बहुत बड़ी रुकावटें खड़ी कर दी. क्वेटा तो एक्सेस वैसे भी नहीं है, दश्त कंड का एक रास्ता है, चिल्तन के रास्ते हैं, ये भी
بھی انہوں نے بہت زیادہ پابندی لگا دی. بالخصوص جو نوجوان موٹر سائیکل پہ آتے ہیں ان کے شناختی کارڈ چیک کیے جاتے ہیں, راسا کیا جاتا ہے, کافی لوگوں کے موٹر سائیکل تک اٹھا لیے گئے ہیں. ان تمام رکاوٹوں کے باوجود لوگ بھی آ جاتے ہیں اور جو جینے کے لیے, زندہ رہنے کے لیے ایک گلاس پانی اور کھانے پینے کی چیزیں وہ یہاں پر ہمیں مل رہی ہیں. شکریہ سر, تھینک یو سو ویری مچ. اس دھرنے میں نوجوان قیادت نے کون کون سے کام سنبھالے, امور کون سے سنبھالے, اور کیا کہنا چاہیں گے, جذبہ کیسے ہے نوجوانوں کا؟ تھینک یو سو مچ. دیکھیے, جب سے یہ دھرنا 28 مارچ سے وارڈ سے نکلا ہے, یہاں پہ نوجوانوں کا ایک بہت بڑی تعداد یہاں پہ دھرنا گاہ میں آس پاس پہ نوجوانوں کی بہت بڑی تعداد ملتی ہے. اور دوسری بات ہمیں یہ غور کرنے کی بات ہے کہ ہم جب بھی یہاں پہ آئے ہیں اس دھرنے میں ہماری مائیں بہنیں, خواتین بھی شامل ہیں, ضعیف بھی شامل ہیں, اور لیکن نوجوان جو طبقہ ہے سب سے پہلے وہ اس دھرنے میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. پھر اس کے بعد سیکورٹی کے انجام ذمہ داری خود ہی بغیر کسی ذمہ داری کے وہ خود آگے چیک کر, کیونکہ حکومت کی طرف سے کچھ واقعات ایسے ہوئے تھے جو یہاں پہ ہر تیسرے بندے کو مطلب شک کی نگاہ سے دیکھا جا سکتا ہے, کیونکہ حالات ہی ایسے بن چکے. نوجوان اپنی مدد آپ کے تحت ان کی مطلب سیکورٹی کی خدمت انجام دے رہے ہیں. انتظامیہ کے حوالے سے اگر ہم اب دیکھتے ہیں کہ یہ ایک دھرنا گاہ ہے, لیکن نوجوانوں کے ہم جذبے کو دیکھتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی ٹرسٹ ہے, کوئی فلاحی ادارہ ہے. ایک دوسرے کی خدمت میں, ایک دوسرے کے تعاون کرنے میں بڑھ چڑھ کر حصہ ڈال رہے. جو ہمارے ضعیف شخص ہے ان کی خدمت میں, دیگر جو حوالے سے اپنی مدد آپ کے تحت اپنی بساط کے مطابق گھروں سے ایک روٹی, ایک بوتل پانی کا اپنی اس حوالے سے بھی اپنا خدمت سر انجام دے رہے ہیں. اور قیادت کی طرف سے جو بھی حکم ہوتا ہے کہ بھائی جو جس طرح کرنا ہے اسی حوالے سے بڑھ چڑھ کر اس میں لبیک کہہ کر اس میں ان کردار ادا کر رہے ہیں. عاطف جان, ایک چیز دیکھنے کو ملی کہ سردار صاحب نے جب اعلان کیا کہ ہم یہاں پر دھرنا دیں گے تو اس کے بعد بہت سارے نوجوانوں میں مایوسی پھیل گئی, چونکہ وہ آئے تھے نکلنے کے لیے اور کوئٹہ جانے کے لیے دھرنے کی صورت میں. تو اس کے بعد جو مایوسی پھیلی, آپ نے ان تمام معاملات کو کیسے دیکھا, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بہت شکریہ. اس حوالے سے ہم لوگوں نے دیکھیں, جب سردار صاحب نے 6 تاریخ کو کوئٹہ کے لیے روانگی کا فیصلہ کیا تو اس میں نوجوانوں کی بہت زیادہ تعداد یہاں پہ ہمیں دیکھنے کو ملی, کیونکہ وہ ذہنی طور پہ تیار تھے ہم جائیں گے وہاں پہ, ریاست ہمیں روکے گا تو ہم اس کے ساتھ جو بھی ہوگا ہم اس کو فیس کریں گے. اس کے بعد جو سردار صاحب نے حالت کے مطابق جو ایک سیاسی اور ایک بہترین فیصلہ لیا کہ ہم یہاں کوئٹہ جانے کے بجائے ہم یہاں پہ اپنا احتجاجی دھرنا جاری رکھیں گے. اس میں بالکل آپ کی کچھ حد تک مایوسی پھیلی, اور اس میں جو درمیان کے لوگ ہیں جو اس میں پروپیگنڈا, کافی حد تک پروپیگنڈا بھی پھیلا رہے ہیں کہ عوام مایوس ہے, سردار صاحب نہیں جا رہے ہیں. تو ہم ایک چیز دیکھنا ہوگا, سیاسی مزاحمت اور پرامن سیاسی. دیکھیں, ورڈ سے سردار صاحب نکلا تو اس کا ایک نعرہ تھا کہ ہم پرامن سیاسی طریقے سے اپنا لانگ مارچ کریں گے. نہ ہی سردار صاحب کے ساتھ, نہ ہی تحریک کے ساتھ کسی کے ساتھ کوئی بندوق تھا, نہ ہی کسی کے ساتھ کوئی ہتھیار تھا. وہ نیتیں تھے, لیکن نیتوں کے ساتھ ان کے ساتھ ایک بلند حوصلہ, بلند جذبے کے ساتھ وہ یہاں پہ آئے تھے, اور ان کا مقصد اپنا احتجاج پرامن طریقے سے ریکارڈ کرنا تھا. کیونکہ پرامن سیاسی جدوجہد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ پرامن طریقے سے آپ اپنا ایک نعرہ, ایک احتجاج بلند کرتے ہیں. احتجاج کا مطلب ہی مزاحمت ہوتا ہے. یہاں پہ سردار صاحب بیٹھے ہیں, یہاں پہ بھی اس کا دھرنا جاری ہے, وہ یہ بھی ایک مزاحمت ہے. عوام کی خواہش تھی کہ ہم کوئٹہ پہ پہنچے, لیکن جب بھی اگر آپ پرامن سیاسی احتجاج کے لیے نکلے ہیں, وہ اگر آپ کو کوئی کسی بھی اقدام سے وہ آپ کا کوئی عمل ہوتا ہے وہ پرامن نہیں ہوتا, تو پھر وہ آپ کو مزاحمت میں بھی اس حصے کا مزاحمت نہیں ہوتا جس کا آپ نے نعرہ لیا ہے اور جس کے اوپر آپ جس فلسفے کے اوپر چل رہے ہیں. تو سردار صاحب کا فلسفہ اور یہ لانگ مارچ کا فلسفہ تو وہ پرامن لانگ مارچ تھا. تو پرامن طریقے سے ہمیں اپنے منزل تک پہنچنا ہے. یہاں پہ جو ورڈ سے جو قافلہ نکلا اس کا جو منزل تھا وہ کوئٹہ ہرگز نہیں تھا. ان کا مطلب یہ تھا جو ہمارے خواتین, جو ہمارے سیاسی قیدی ہیں, ان کی بازیابی تھا. وہ یہاں پہ کوئٹہ میں بیٹھ کے احتجاجی مظاہرہ جاری کرے یا الگ پاس میں کرے, بالکل ٹھیک ہے. وہ کال دیا گیا تھا کوئٹہ کو, وہاں پہ نہیں پہنچا, لیکن اگر وہاں پہنچ کے آپ کو کوئی سیاسی عمل پہ نقصان ہوتا ہے, اس میں تیسرا بندہ یا درمیانی بندہ اگر کوئی فائدہ اٹھا کر آپ کے اس مجمع کو, آپ کے اس ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ ہیں اس کو منتشر کرے گا, آپ کو کسی بھی شہزادے, اب یہاں پہ احتجاج میں سب آئے, بلند ہمت ہر کوئی آیا ہے, وہ ایک ہمارے لیے ہر کوئی ایک شہزادہ ہے. کسی بھی کوئی نقصان پہنچتا ہے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑا نقصان ہوگا, اور یہ قومی نقصان ہے. قومی نقصان سے بچنے کے لیے سردار صاحب نے ایک بہت بہترین فیصلہ لیا, اور یہاں پہ احتجاجی دھرنا جاری ہے, اور احتجاجی دھرنا جب تک جاری رہے گا جب تک ہمارے خواتین کو اور دیگر سیاسی قیدیوں کو بازیاب نہیں کیا جائے گا. بہت شکریہ.